झूठ, कत्ल, गीबत, शिर्क, इस तरह के और भी बड़े गुनाहों से बचने के लिए देखिए गुनाहाने कबीरा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर गुनाह कबीरा के इस नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में रियाकारी के बारे में जाना था। उसी बहस को आगे बढ़ाते हुए आज रियाकारी के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे। आखिरत की उमूर में अक़वाल की रिया, मसलन लोगों के सामने लबों को हरकत देते हुए जिक्र में मशगूल हो जाए या अपनी फजीलत व बुजुर्गी और इल्मी काबिलियत की नुमाइश के लिए वाज़ व नसीहत करे और मजालिस व महाफिल में अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर करते हुए हाज़रीन को डराए और दिल में खुलूस न हो। इसी तरह दुनियावी उमूर में कौली रिया से मुराद लोगों के सामने अपने कमालात का इजहार करना ताकि लोग इसका एहतराम करें और फजीलत के कायल हो जाएं। जिस मौजू पर बहस हो वो अपना इजहार नज़र करें ताकि लोग उसे बाखबर और दानिशमंद समझें। हर एक के साथ खुशामद और ज़बानी हमदर्दी का इजहार करें ताकि लोग उसके शेफ्ता हो जाएं। अमल की रिया, उखरवी अमल में रियाकारी, जैसा कि लोगों के सामने नमाज पढ़ते हुए लंबी सूरों की तिलावत करना, रुकू व सुजूद को तूल देना, खुजू व खुशू की नुमाइश करना, वाजिब व मुस्तहब रोज़ा रखना, हज व ज़ियारात बजा लाना, खाना खिलाना और सदक़ात देना सिर्फ इसलिए हो कि लोग इसको मुतदय्यन और इबादत गुजार तसव्वुर करें। दुनियावी अमल में रियाकारी से काम लेना, मसलन जहां लोगों की अक्सरियत हो वहां उनके रुझान के मुताबिक रकम खर्च करना ताकि लोग उसे सखी कहें और वो शोहरत पाए, या बड़ी रकम खर्च करके कसीर तादाद में लोगों को दावत दे और उनकी खातिर व मदारात करे। बैरूनी और खारिजी उमूर में रिया। गुज़िश्ता चारों किस्म की रिया इंसान की ज़ात से ताल्लुक़ रखती थी। अब पांचवी किस्म का बयान होता है जिसका ताल्लुक़ खारजी उमूर से है। ऐसी रिया भी गुज़िश्ता की तरह दुनियावी और उखरवी उमूर में वाक़ होती है। उखरवी उमूर में रिया की मिसाल ये है कि कोई शख्स दीनदारों और उलमा की मजलिस में बग़ैर दिली लगाव के महज दिखावे के लिए शिरकत करे, या इबादत गुजार और परहेजगारों से मिलने जाए, या अपने घर में उनको दावत दे ताकि लोग उसे दीदार, इल्म दोस्त और बुजुर्गों का हमनशी ख्याल करें। उसी तरह दुनियावी उमूर में भी रियाकारी ममनू है। मसलन हुक्मरानों और बादशाहों के दरबार में ज्यादा आमद व रफ्त करना ताकि लोग उसके असर व नफूस के कायल हों और इस तरह वो सादा लौह अफराद को फरेब देकर अपने मतालिब हल करे। रिया क़स्द से मरबूत होती है। वाज़े हो के रिया का दारोमदार आदमी के क़स्द पर है। बल्फाज दीगर हर वो अमल जो लोगों को दिखाने या उनके नज़दीक मर्तबा बुलंद करने और उनको खुश करने के लिए अंजाम देता है वो रिया है, चाहे वो अमल दुनियावी हो या उखरवी। मज़कूरा 5 किस्म की रिया के सिलसिले में जो मिसालें पेश की गई हैं, दर हकीकत उन आमाल में रिया दाखिल नहीं होती जब तक आमिल रिया का क़स्द और नियत न करे। मसलन अगर सफाई अल्लाह की खुशनुदी या फरमाबरदारी के लिए बजा लाया तो ये अमल इबादत है, लेकिन अगर दिखावा मतलूब है तो रिया। उसी तरह अच्छे लिबास ज़ेब-ए-तन करना या बेहतरीन मकान बनाने में अगर नेमत खुदाबंदी के कुल्ली इजहार का क़स्द रखता है तो इबादत है, और अगर नुमाइश व नमूद का पहलू लिए हुए है तो रिया बन जाती है। अगर इस मौजू का तफसीली मुतालिया मकसूद हो तो किताब क़ल्ब सलीम की तरफ रुजू फरमाएं। यहाँ से इस किताब का चौथा चैप्टर शुरू होता है जिसमें दूसरे गुनाह को जिक्र किया गया। यास, दूसरा गुनाह कबीरा रहमत खुदाबंदी से नाउमीदी है। अल-यअसु मिन रौहिल्लाह। रौह लुगत में उस नसीम को कहा जाता है जिससे इंसान को लज्जत और राहत मिलती हो। जो लोग परवरदिगार आलम की कुदरत, फज़ल व करम और रहमत लामुतनाही पर एतकाद नहीं रखते तो उसके बजाय मायूसी पैदा होती है। कुरान पाक में इन्हें काफिरों की सिफत करार दिया गया है। इन्नहु ला यअसु मिन रौहिल्लाह इल्लल कौमुल काफिरून। बेशक रहमत खुदा से नाउम्मीद नहीं होता है मगर गिरोह कुफ्फार। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, हजरत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम और हजरत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम ने रहमत खुदा से मायूसी को गुनाह कबीरा के हिस्से में शुमार किया है। चुनांचे इसी किताब के शुरू में जिक्र किया गया। शिर्क के बाद
سب سے بڑا گناہ۔ شرک کے بعد کوئی گناہ ناامیدی کی نسبت بڑا گناہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ کسی گناہ میں انسان اسی وقت ملوث ہوتا ہے جب کہ وہ ہر طرف سے مایوس ہو۔ البتہ ممکن ہے کہ ایسا گنہگار توبہ و استغفار کرے تاکہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، لیکن مایوس شخص مغفرت کے قابل اس لیے نہیں کہ وہ مغفرت اور بخشش پر بھروسہ نہیں رکھتا، چاہے کہ وہ توبہ کرے اور قرب خداوندی کا طلبگار ہو جائے۔ مایوس جب اس سے آگے بڑھتا ہے تو سارے گناہوں میں لاپرواہی سے ملوث ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ کہتا ہے کہ میں گنہگار اور جہنمی ہوں، دنیا میں اپنی خواہشات پوری کروں گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ یاس سب سے بڑا گناہ ہے، تو مناسب یہ ہے کہ اس گناہ کی تمام اقسام اور مایوسی کا علاج یہاں بیان کیا جائے تاکہ مومنین اس سے محفوظ رہیں۔ اسباب اور مسبب الاسباب۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ اور حکمت بالغہ سے دنیا اور آخرت کے سوری و معنوی امور کے لیے علت و اسباب کو ضروری قرار دیا ہے، جیسا کہ سوری امور میں پیٹ بھرنے کے لیے اشیاء خوردنی کا استعمال، پیاس بجھانے کے لیے مشروبات لینا، بیماری کے لیے ڈاکٹر کی طرف رجوع کرنا اور دوا کھانا، ناداری و فقیری کے لیے کسب معیشت اور جد و جہد کرنا وغیرہ امور میں اسباب و علل لازمی قرار دیے ہیں۔ اسی طرح معنوی امور میں سبب و علت ضروری ہے، جیسا کہ گنہگار شخص کو عذاب الہی سے نجات پانے کے لیے توبہ و ندامت اور ایمان ہے، مقام یقین پر فائز ہونے کے لیے معصوم کی پیروی اور تقوی کے مراتب طے کرنا اور اخروی درجات حاصل کرنے کے لیے عمل میں اخلاص پیدا کرنا وغیرہ لازم ہیں۔ چونکہ مخلوقات کو وجود میں لانے کے اصلی غرض و غایت خالق کو پہچاننا اور اس کی معرفت پیدا کرنا ہے، اور یہ اس وقت تک ممکن نہیں جب تک یقین کے ساتھ عقیدہ نہ ہو کہ خود اسباب و علل کا خالق بھی اللہ تعالیٰ ہے، کیونکہ اسباب اپنے آپ مستقل طور پر اثر انداز ہونے کے قابل نہیں جب تک کہ مسبب الاسباب اس میں تاثیر پیدا نہ کرے۔ اس لیے ظاہری اسباب پیدا ہونے سے انسان کو خوشی اور نہ ہونے سے غمگین نہیں ہونا چاہیے۔ اگر خدا چاہے تو بغیر کسی سبب و علت کے معدوم یعنی غیر موجود چیز کو موجودہ حالت میں تبدیل کر سکتا ہے، اور وہ موجود کو معدوم کرنے پر بھی قادر ہے۔ سبب کام نہیں کرتا۔ اسباب پیدا ہونے پر انسان کی طبیعت خوش ہو جاتی ہے اور خدا کی قدرت پر مکمل بھروسہ کرتا ہے۔ اس کے برعکس اگر اسباب مفقود ہو تو غمزدہ ہوتا ہے۔ اس خطا سے روکنے کے لیے قدرت کی طرف سے دو حکمت عملی کار فرما ہے۔ اول یہ کہ مصلحت کے بنا پر کبھی موجود اسباب و علل کو بیکار اور بے اثر بنا دیتا ہے تاکہ مومنین اسباب کو مستقل طور پر مؤثر نہ سمجھیں۔ دوسرا یہ کہ کبھی کبھار جہاں کہیں سرے سے اسباب معدوم ہوں، اپنی قدرت سے سبب پیدا کرتا ہے تاکہ اہل ایمان کسی حالت میں دل برداشتہ و غمگین نہ ہو جائیں۔ اور اس مطلب کی وضاحت کے لیے چند مثالیں یہاں ذکر کی جاتی ہیں۔ پہلی مثال، آگ نہیں جلاتی اور چاقو نہیں کاٹتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے بھڑکائی ہوئی آتش نمرود کی حرارت کا اثر اس کے خالق نے سرے سے ختم کر دیا ہے۔ کہتے ہیں کہ 3 میل دور کے فاصلے پر اڑنے والے پرندے فضا میں اڑ نہیں سکتے تھے، چنانچہ حضرت کو منجیق کے ذریعے دور سے پرتاب کر کے آگ میں پھینک دیا۔ آگ جلانے کی خاصیت رکھتی ہے، باوجود اس کے قادر مطلق نے جلنے کا اثر اس سے چھین لیا اور آگ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، یا نارو کونی برداً و سلاما، اے آگ ٹھنڈی ہو جا۔ فوراً اس کے ضد سردی پیدا ہو گئی، یہاں تک کہ اگر اس کے بعد سلامن کا حکم نہ دیتا تو اندیشہ تھا کہ شدت سردی سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح قفس انصری سے پرواز کر جاتی۔ اسی طرح تیز چھری کا کام کاٹنا ہوتا ہے، مگر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کا ارادہ کیا تو پروردگار عالم نے کاٹنے کے اثر کو ناکارہ بنا دیا۔ اس وقت آپ نے چھری کو دور پھینک دیا۔ اس سے ایک آواز بلند ہوئی، الخلیل یأمرنی والجلیل ینہانی، خلیل اللہ مجھے کاٹنے کا حکم دیتا ہے اور رب جلیل مجھے روک لیتا ہے۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سدرۃ المنتہیٰ۔